یہ چھ آکاشوانی صبح 7:45 سپد خبرن ہند بلٹن ہیت بہ تجمل احمد گوڑ اخ نظر خاص خبرن ہزن سرخین پہ وزیر اعظم نریندر مودین ملکس اندر جمہوریت مستحکم کرنے باپت زنانن ہنزی زیادہ شمولیت وول ناری شکتی وندن قونون وقتس پہ نافذ کرنس پہ زور دیتمت مغربی بنگال تو تمل ناڈوس مز اسمبلی چناون باپت چناو مہم مز وچھامت سپریم کورٹن مغربی بنگالس مز ووٹر فہرستن ہنزی خصوصی تفصیلی نظر ثانی دوران ناو حذف کرنس چیلنج کرن واجن عرضداشت خارج کرمچ تو بھارتی موسمیات محکمن ایل نینو کی وجہ سے یوس مونسون بارش اوسط کھوت کم روزنچ پیش گوئی کرمچ خبر تفصیل سان وزیر اعظم نریندر مودین وونمت بھارت ناری شکتی پنہ سخت محنت حوصلہ تو اعتماد دس نوین تھزرن وچم تمو دیت پریت کنس پہ زور تم ین برو کن تو موقعن اندر وسعت پید کرت بنوین زنان با اختیار یمن کتن ہز باوت کر تمو رات نوی دل مز ناری شکتی وندن سمیلنس خطاب کرنس دوران وزیر اعظمن وون بھارت 21ویں صدی ہندین بڑن فیصلن مز اخ فیصلہ کرن وول تو یہ فیصلہ زنانن با اختیار بناون باپت مخصوص ہمارے دیش کی سنسد ایک نیا اتہاس رچنے کے قریب ہے، ایک ایسا نیا اتہاس جو اتیت کی سنکلپناؤں کو ساکار کرے گا، جو بھوشیہ کے سنکلپوں کو پورا کرے گا۔ وری 2023 مز پارلیمنٹ چہ نئی عمارت مز ناری شکتی وندن قونون منظور کرنے ینچ یاد دہانی کران ون وزیر اعظمن واضح کرت زِ ات قونونس اتفاق رائے سان منظوری میجمز تو ساروی پارٹیو یت کتہ ست اتفاق کورمت یہ قونون گژھِ وری 2029 تام کن تہ صورتس مز نافذ کرنے یون۔ نریندر مودین وون ناری شکتی وندن قونون گژھِ وقتس پہ نافذ سپدن یُتھ زنانن ہند شرکت ست سٲنِس جمہوریتس پوچھر میلہِ۔ تمو وون امہ باپت سپدِ یمہ رٮ۪تنہِ 16 تاریخ پارلیمنٹ کس بجٹ اجلاسس دوران اخ خصوصی نشست۔ राज्यों की विधानसभाओं से लेकर देश की संसद तक दशकों की प्रतीक्षा के अंत का समय 16, 17, 18 है। 2023 में नई संसद में नारी शक्ति वंदन अधिनियम के रूप में प्रथम कदम उठाया था। वह समय से लागू हो सके, महिलाओं की भागीदारी हमारे लोकतंत्र को मजबूती दे, इसके लिए 16 अप्रैल से संसद के बजट सत्र की विशेष बैठक का आयोजन होने जा रहा है। दौरान कांग्रेस जनता दल यूनाइटेड तो लोक जनशक्ति पार्टी राम विलासन लोक सभा तो राज्य सभा मज पन्न तमाम पार्लियामेंट मेंबरन बापत अख 3 सत्री व्हिप जारी कोरमुत यथ अंदर तिमन ऐवानस मज हाजिर रोजन तो पार्टी मौकफस हमायत करने बापत वन आमुत जनानन तो शुरन हंजी बजाई मुतलिक मरकजी वजीर अन्नपूर्णा देवी वोनमुत नारी शक्ति वंदन एक्ट अख इंतहाई बोड़ कदम। तमो वोन अमि फैसले सपदि जनानन फैसले साजी मज मरकजी किरदार हासिल। नारी शक्ति के लिए जो माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा हस्तक्षेप किए जाते हैं कि नारी हर एक क्षेत्र में आगे बढ़े, वो समृद्ध हो, विकसित भारत के लिए हमारी महिलाओं का योगदान महत्वपूर्ण हो, तो उनको आगे बढ़ाते हुए अब नारी शक्ति वंदन अधिनियम में जो संशोधन है, महिलाओं का रिजर्वेशन जो 33% है, उनका हक, उनका अधिकार दिया। यपर जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड चेयरपर्सन डॉक्टर दरक्षा अंद्राबी वोनमुत असम्बलियन तो पार्लियामेंटस मज जनानन रिजर्वेशन दिन सहित मेले मुल्क जनान बा अख्तियार बनावनस मज मदद। श्रीनगर वोन मीडिया नुमाइंदन सहित कथ करान तिमो 2029 में ये जमीन पे आएगा, जैसे पार्लियामेंट में, हमारी असेंबलीज में, अपर हाउसेज में वीमेन्स की जो भागीदारी है वो पूरी हो जाएगी और 33% भी वीमेन्स को मिलना और प्रधानमंत्री जी ने जिसका वादा किया है वो पूरा होने जा रहा है। मगरबी बंगालस तो तमिलनाडुस मज असम्बली चुनावन हंदिस सिलसिलस मज चुनाव मुहिम अंदर वोच आमुत। यमन रियासतन मज 23 अप्रैल वोट त्रावन मुख्तलिफ सियासी जमातन हंद सरकर्द लीडर चुनाव मीटिंगन रैलियन तो अवामी जलसन खिताब करान तो वोटर पानस कुन फिरनस मज आवर।
BJP सीनियर लीडर तो मरकजी दाखिल वजीर अमित शाह को रात मगरबी बंगालस मज वर्धमान जिलस अंदर अकिस चुनाव जलसस खिताब यथ दौरान तिमो वोन मगरबी बंगाल मज इन दरअंदाज नेबर कड़न तिमो लगो बरसर इख्तदार तृणमूल कांग्रेस पे इल्जाम जे दरअंदाजी रुकावन बापत कंड तार लगावन खतर कर तम 600 एकड़ जमीन फराहम। अमित शाह वोन युदवे BJP इख्तदार आय सो कर यह जमीन BSF's हवाले। दोयमी तरफ कड़ तृणमूल कांग्रेस की सरबराह तो मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी SIR's तहत मगरबी बंगाल अंदर वोटर फहरिस्तों मज नाव नेबर कड़न खतर BJP's कट रघुनाथपुरस मज अकिस चुनाव रैली खिताब करान वोन तिमो जे तिहंज पार्टी प्रावे BJP दस ठहर पैद करने बावजूद इख्तदार। यपर कोर DMK ची रुकन पार्लिमान कन्नीमोजी करुणानिधि ते तमिलनाडु किस तिरुनवेली चुनाव हलकस मज पार्टी उम्मीदवार सिंदिस हकस मज चुनाव जलसस खिताब तिमो वोन वजीर आला MK स्टालिन सिंदिस क़यादतस मज रियासतन प्रत शोबस मज तरक्की प्रमस पार्टी थावे पनुन तरक्की हुंद एजेंडा जारी। यम खबर छो तुई आकाशवाणी पर बोजान। सुप्रीम कोर्टन को रात तथ अर्जी पे शुनवाई करने निश इनकार यथ अंदर मगरबी बंगालस मज वोटर फहरिस्तन हज खसूसी तफसीली नजरसानी दौरान नाव हजफ करनस चैलेंज करना आमुत ओस। अदालतन दिस यह अर्जदाश्त कबल वक्त करार जस्टिस सूर्यकांत जस्टिस जॉयमाला बागची सिंध सरबराही वाल बेंचन दित अर्जी गुजारन यिछन शकायतन हज शुनवाई करने बापत नामजद करन आमतन ट्रिब्यूनलन सत रुजू करनुक हिदायत। अदालतन न्यू यम कथ हुंद नोटिस करीब 30 पे 40 लच अपील जेर इल्तवा तो प्रेत कह ट्रिब्यूनल 1 लच खोत ज्यादा शकायतन सत निपटान। सुप्रीम कोर्टन वोन तय करना आमतिस तरीक़ारस पे गि अमल सपदुन तो यथ मरहलस पे पे अदालती मुदाखल सत चुनावन हंदिस तरीक़ारस अंदर खलल। अ दौरान कोलकाता हाईकोर्ट निगरानी मज 19 ट्रिब्यूनलों अमे मामले शुनवाई शुरू करमच। बचाव वजीर राजनाथ सिंह वोनमुत भारतन पतमन 10 वरियन दौरान गिंद द्रोकन किस शोबस मज टाकार पेशरफ्त प्रमच। लखनऊस मज रात संसद खेल महाकुंभ की इफ्तिताही तकरीब खिताब करान वोन तिमो मरकजी सरकारन खेलन हंदिस बुनियादी ढांचस पर 5,000 करोड़ रुपये खर्च करमत। पहले हम केवल एक क्रिकेट और हॉकी खेलने वाले देश के रूप में सारी दुनिया में जाने जाते थे और जब बात ओलंपिक खेलों की आती थी तो हम मेडल्स टैली में अपना नाम तक दर्ज नहीं करा पाते थे, लेकिन अब भारत के बड़े बड़े स्पोर्ट्सिंग इवेंट्स में अपनी एक अलग पहचान बनाने में हम सफल साबित हो रहे हैं। मेरी कोशिश यही रहेगी यह सिलसिला लगातार आगे भी बना रहे। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान तुथ जम्मू कश्मीर बारसस अन्नस पे जोर दितमुत यथ अंदर सन नौजवान पूरे दुनिया बापत मशाल राह बनन न कि करन पनुन पान नशखोरी से तबाह। कुठवास मज रात नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान तहत अकिस अवामी रैली खिताब करान वोन तिमो अत चैलेंजस पुर अज़म तरीक अंद बुर दिन वक्त अहम जरूरत। तिमो वोन इन वालन 3 रेतन दौरान यी न महज अख मुहिम चलावन बल्कि जम्मू कश्मीर मज अमे हवाले अकि मुस्बत तब्दीली हुंद ब्योल ववन। यह महायज्ञ तब तक पूर्ण आहुति को प्राप्त नहीं होगा जब तक हम इस संघ राज्य क्षेत्र के शरीर में फैल चुके नशे के विष को पूरी तरह समाप्त नहीं कर लेते हैं। कठुआ के प्रत्येक नागरिक और प्रबुद्ध जनों से, नौजवानों से, यहाँ की बहनों से मैं विनम्रता पूर्वक आग्रह करना चाहता हूँ कि हर परिवार को साथ आने की जरूरत है, सबको साथ जुड़ने की जरूरत है। नशे की पूर्ण समाप्ति तभी होगी जब हम सामूहिक रूप से एक साथ जुट करके अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे। हमें मिलकर के एकजुट होकर बिना किसी संकोच के इस चुनौती का सामना करना होगा। नशा केवल एक व्यक्ति को नहीं, पूरे गांव और मोहल्ले की साख और भविष्य को मारता। तस्करों और अपराधियों पर कठोर कार्रवाई ये जरूर सुनिश्चित की जाएगी, लेकिन जो व्यक्ति इस जाल में फंस चुका है उसे सहानुभूति, उसे करुणा, उसे सहयोग दे करके उसको इस जाल से निकालना ये हमारी सबकी जिम्मेदारी है। भारतीय मौसमियात महकमन युस जून पे सितंबर रेतस ताम जनूब मगरबी मानसून किन औसत खोत कम रूद पेनच पेशगोई करमच। रात वो नई दिल्ली मज मौसमियात महकमक डायरेक्टर डॉक्टर मृत्युंजय महापात्रान जे द्रुस मुल्कस मज मौसमी बारिश तवील मुद्दती औसत किस 92% नजदीक रोजनुक इम्कान यथ अंदर 5% कम या ज्यादा रोजनुक इम्कान तु। डॉक्टर महापात्रान वोन जनूब मगरबी मानसून दौरान मानसून मिशन क्लाइमेट फोरकास्ट सिस्टमन एल नीनो हिव हालात रोजनच पेशगोई करमच।
اجازت ہین برو بوزیو خاص خبرن ہن سرخی بے ایک پھر وزیر اعظم نریندر مودین ملکس اندر جمہوریت مستحکم کرنے باپت زنانن ہز زیادہ شمولیت وول ناری شکتی وندن قانون وقتس پہ نافذ کرنس پہ زور دتمت مغربی بنگال تو تمل ناڈوس مز اسمبلی چناون باپت چناو مہم مضبوط آمت سپریم کورٹن مغربی بنگالس مز ووٹر فہرستن ہز خصوصی تفصیلی نظر ثانی دوران ناو حذف کرنس چیلنج کرن واجن عرضداشت خارج کرمت تو بھارتی موسمیات محکمن ایل نینو کی وجہ سے مونسون اوسط کھت کم روزنچ پیش گوئی کرمچ ات ست ووت خبرن ہند بلٹن اند قشرن خبرن ہند بیاکھ بلٹن سپد آکاشوانی سری نگر پہ 9 بجے تو 20 منٹن پہ نشر اس دیو اجازت خدا حافظ.